बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। जुमे का मुबारक दिन है और अल्लाह ताला की बरक़ात जो है वो इसी तरह से तमाम मुसलमानों पर जो है हम देख रहे हैं बरस रही हैं। माह मुबारक में मौसम इंतहाई खुशगवार है, रोज़ेदारों के रोज़े जो हैं बहुत ही खूबसूरत और ठंडे गुजर रहे हैं, यानी गर्मी का एहसास भी नहीं हो रहा, रोज़ा किस तरह से गुजर जाता है पता भी नहीं चल रहा। तो ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है। खैर, आज जुम्मे का दिन है और साथ ही साथ माह मुबारक भी है, तो आज के दिन की अहमियत ज़्यादा बढ़ जाती है। रिक्वेस्ट आप लोगों से यही है कि जब भी खुसूसी तौर पर नमाज का एहतमाम करें, मौजूदा सूरत हाल से रिलेटेड जो है ज़रूर दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है इस वबा का ख़ात्मा करे, हम सभी लोगों को इससे महफूज रखे। जो लोग बीमार हैं, हस्पतालों में हैं, क्योंकि जब हस्पतालों की सिचुएशन आपको पता चलती है, आप लोगों को तो हर रोज़ अपडेट भी हम करते ही रहते हैं किस तरह से मरीज़ जो हैं वो परेशान हैं, हस्पतालों में जगह नहीं मिल रही है, तो ज़रूर तमाम लोगों के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला सबको सेहत याब करे। तो खुशगवार मौसम का जहां मैंने जिक्र किया, शहर में अभी भी मौसम जो है वो खुशगवार ही है, ठंडी हवाएं चल रही हैं। रात को तो मौसम बहुत ही ज़बरदस्त था, बारिश भी होती रही, तेज़ हवाएं भी चलती रहीं, ज़बरदस्त मौसम था। खैर, अभी मौसम कैसा है और वीकेंड आपका कैसा गुजरने वाला है, ये हम आपको प्रोग्राम में आगे चल के बताएंगे। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं आज की टॉप स्टोरी। लीड स्टोरी है जी, कोरोना वायरस की शिद्दत बरकरार, 24 घंटों में वायरस मजीद 23 कीमती जिंदगियां निगल गया। गैर कानूनी रिहायशी स्कीमों के लिए एनआरओ तैयार, डेवलपर्स को अरबों का फायदा मिलेगा। लाहौर के 300 मंसूबों के लिए 60 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़, सूबाई बजट 4 खरब 75 अरब का होगा। और रमज़ान बाजार में चीनी की कतारें कम ना हुई, शहरी बार बार कुर्सियां बदलने पर मजबूर। वेलकम बैक। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, इन खबरों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर इमरान यूनुस मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह जी। पहली खबर की तरफ चलते हैं और पहली खबर हमारे पास जी है कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। अपडेट जैसे ही आएंगी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। फिलहाल 24 घंटों में मजीद 23 कीमती जिंदगियां कोरोना निकल गया है। क्या कहेंगे इमरान भाई? देखिए, बिल्कुल है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि कोरोना की जो तीसरी लहर है वो इंतहाई ख़तरनाक है। ये तो टाइम ही नहीं दे रही हमला करने का कि इंसान जो है वो अगर बीमार होता है तो वापस जल्द सेहतयाबी की तरफ वापस आए। आप ये देखें कि हॉस्पिटल्स में जगह जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है और आईसीयूज जो हैं वो भर चुके हैं। बिल्कुल खौफ आता है। वेंटिलेटर जो हैं वो कम पड़ गए हैं। और अगर बात की जाए हुकूमती सतह पर इलाज मुआवजे के हवाले से तो सरकारी और जो निजी हॉस्पिटल्स हैं वो तो तमाम तर सहूलियात जो हैं वो मरीज़ों को फराहम कर ही रहे हैं। वैक्सीन जो है वो भी जो है वो लोगों को अब दस्तयाब है। और लेकिन अगर बात की जाए ये तमाम तर कोशिशें तब तक कामयाब नहीं होंगी जब तक सोसाइटी ख़ुद को तब्दील जो है वो नहीं करेगी, अपना माइंड सेट ठीक नहीं करेगी, जब तक लोग गैर ज़रूरी नकलो हमल को कंट्रोल नहीं करेंगे, ये चीज़ इस तरह रुकने वाली नहीं है। अब आप ये देखें, एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आज जुमा है, आप जुमा बाज़ार शहर में मुख्तलिफ जगहों पर लगते होंगे, आप ज़रा जाकर देखें ना कि क्या सूरत हाल होगी। सही कह रहे हैं। अब सरकार क्या कर सकती है? सरकार कोई ऐसी कानून साजी तो नहीं कर सकती ना कि आप जो है वो समाजी फासला जो है वो बरकरार रखे, नहीं रखेंगे तो आपको इतने साल जेल हो जाएगी या इतने माह जेल हो जाएगी या इतने दिन जेल हो जाएगी। क्या कर सकती है सरकार इससे ज़्यादा? अब डंडा सोटा लेकर पीछे तो नहीं अवाम के चल सकती ना। अवाम जो है वो क्या कर रही है, अगर किसी ने मास्क पहना हुआ है तो वो भी जो है वो नाक पर रखने की बजाय, मुंह पर ढांपने की बजाय चिन पे रखा हुआ है। ठीक मेंशन कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे मिसमैनेजमेंट भी नज़र आ रही है। मौजूदा सूरत हाल को लेके कोरोना के जितना हमें अपडेटेड अपग्रेड निज़ाम करना चाहिए, हस्पतालों में कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए, महकमा सेहत इसमें मुकम्मल तौर पर फेल है। आप टेस्टिंग की सहूलत की बात करें, लोग टेस्ट कराने को सिम्टम्स के साथ
आप फैलाव कैसे रोक सकते हैं? आप मुझे ये बताएं, आप सरकार से तवक्को कर रहे हैं, मुझे ये बताएं कि पहले कौन सी तवक्कुआत पे आपकी सरकार जो है वो पूरा कम से कम पहली लहर से अगर हम कंपैरिजन करें ना, तो कुछ बेहतर इंतजाम थे। आप बात कर तो आपको टेस्टिंग इतनी आम कर देनी चाहिए थी कि आप रैंडम टेस्टिंग करते, लोगों को उनकी दहलीज पर टेस्ट की फैसिलिटी फराहम होती, लेकिन अभी तक हम ये कर ही नहीं पा रहे। आप ये देखें ना कि लोग जो हैं वो भी तो इस चीज़ का ख्याल नहीं कर रहे ना। अब आप टेस्टिंग की बात कर रही हैं, तो टेस्टिंग की अगर आप रेशो देखें तो दूसरी लहर की निस्बत इस मरतबा ज़्यादा लोग जो हैं वो अपने टेस्ट करवा भी रहे हैं, और कुछ घरों में क्वारंटाइन हो रहे हैं, कुछ हॉस्पिटल में क्वारंटाइन हो रहे हैं। ठीक है, सरकार जो कर रही है, मैं तो ये कहता हूँ कि ठीक है, उसको एक साइड पे रखे। सोसाइटी क्या कर रही है, लोग क्या कर रहे हैं, आप देखें कहीं भी आपको समाजी फासला जो है वो नज़र नहीं आएगा। बाजारों में आप देख लें, अब तो आप ये देखिएगा कि सरकार ने चले 6 बजे की टाइमिंग कर दी है ना कारोबार की और दुकानों की, सारा कुछ, लेकिन रश जो है वो फिर भी आपको वैसे नज़र आएगा। और अब होगा क्या, अब आप ईद के करीब देखिएगा, ईद के करीब देखिएगा कि ये कोरोना जो है वो मजीद फैलेगा। क्यों? क्योंकि लास्ट ईयर भी सरकार जो है, मैं तो यही कहूँगा कि प्रेशर में आके उन्होंने ईद के करीब जो है वो लोगों को इजाज़त दे दी थी कि आप शॉपिंग जो है वो कर सकते हैं, ईद की खरीदारी जो है वो कर सकते हैं, और उसका खमियाजा जो है वो बहुत बुरी तरह हमें भुगतना पड़ा। बहुत सारे लोगों को भी डिस्कशन करती हुई सुन रही हूँ कि ईद के पास लॉकडाउन ना लग जाए तो लोग अभी से ही शॉपिंग करने के लिए बाजारों में। ये बेहतरीन चीज़ है, ये बेहतरीन चीज़ है कि लोगों को बजाय ये कि ईद का वेट करें, आखिरी रोज़ों का वेट करें, पहले से ही अपनी तैयारी जो है वो कर ले। कम से कम ये जो बाज़ारों में रश है ये ख़त्म हो जाएगा। देखिए, जब एक चीज़ पता है कि ये वायरस जो है ये एक दूसरे से फैलता है, छूने से या पर्सन टू पर्सन ये वायरस जो है वो मुंतकिल होता है, तो आपको खुद एहतियात जो है वो करना होगा। और ये जो तीसरी लहर का वायरस है, इसके तो फैलाव की शिद्दत भी इस कदर ज़्यादा बताई जा रही है कि अगर आप डिस्टेंस भी मेंटेन कर रहे हैं तो इसकी क्योंकि शिद्दत जो है वो 95% ज़्यादा है फैलाव की, तो आप मुश्किल से ही अपने आप को बचा सकते हैं। अगेन मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहूँगी, बच्चे मुतासर हो रहे हैं तो खुदारा एहतियात कीजिए, जहाँ कहीं पर भी जाएँ कम से कम SOPs को फॉलो कीजिए। खैर, कोरोना के बाद मौजूदा सूरत हाल, डेंगू का खतरा भी एक दफ़ा फिर बढ़ गया है और लार्वा को तल्फ करने के लिए इकदाम करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। क्या कहेंगे इमरान भाई इस पर? मेरा नहीं ख्याल कि कोई काम किया जा रहा था, हम असल में इंतज़ार कर रहे होते हैं कोई 1-2 केसेस सामने आ जाए तो फिर इस पर कुछ काम करें। देखें, ये तो वो चैलेंजेस हैं जो कि जिनका सामना हर साल ना सिर्फ आवाम बल्कि हमारी गवर्नमेंट को भी करना पड़ता है। बिल्कुल, SOPs जो हैं वो हर चैलेंज से निपटने के लिए हर साल बनाए भी जाते हैं। कम से कम उन SOPs को वक्त से पहले जो है वो अपना लिया जाए, उन पर अमल दरामद शुरू कर लिया जाए तो ख़तरा जो है वो किसी हद तक कंट्रोल हो सकता है। अब आप ये देखें, काबीना कमेटी बराए डेंगू जो है उसमें इन तमाम खदशात का इज़हार किया गया है कि डेंगू जो है वो दोबारा तेज़ी से फैल सकता है, और ये डेंगू भी ऐसा वायरस है जो कि पहले कई जानें जो है वो इंसानी जानें ले चुका है, ज़ाया कर चुका है, और कई लोग जो हैं वो इससे जाँ भाग भी हो चुके हैं। तो SOPs जो है वो मौजूद है। फिर एट दी एंड बात कहाँ पर आती है कि सरकार क्या करेगी, रेड करेगी, मुख्तलिफ़ चीज़ों को इंस्पेक्शन करेगी, और वहाँ पर लार्वे जो है वो डेंगू के मिलेंगे। लोगों की घरों की छतों पर जो है वहाँ से लार्वे मिलते हैं, पानी की टैंकी से मिलते हैं, एयर कूलरों से मिलते हैं, हर तरफ से मिलते हैं ना। तो इसमें भी बात जो है वो यही है कि आवाम को जो है वो अपनी जिम्मेदारी का इसमें भी ख्याल करना होगा कि अपने घरों में छोटी चीज़ें अपने घरों में हमने एहतियात करनी है। आगे थोड़ा सा मौसम अगर चेंज हो तो कूलर्स का इस्तेमाल लोग घरों में आम करना शुरू कर देते हैं, और ये सबसे ज़्यादा खतरे वाली बात होती है, इसमें सबसे ज़्यादा आपको केयर करनी पड़ती है। देखें, लार्वा जो है वो पैदा ही वहाँ होता है जहाँ इसको थोड़ा सा पानी जो है वो चाहिए होता है, और घरों में आप कम से कम अपनी छतों पर ख्याल कर लें, रोज़ाना नहीं तो 2 दिन बाद कम से कम या 3 दिन बाद अपने घर की इंस्पेक्शन जो है वो आप खुद कर लें, बजाय ये कि सरकार आए, टीमें आए, वो आके आपके घर से लार्वा जो है वो वहाँ से आइडेंटिफाई करें, और उसके बाद आपके घर के बाहर एक रेड स्टिकर जो है वो लगा दिया जाए कि इस घर से डेंगू लार्वा मिला है। तो उससे बेहतर ये नहीं है कि आवाम जो है वो खुद अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए ना सिर्फ कोरोना SOPs पर अमल दरामद करे, लेकिन इसके साथ साथ जो डेंगू के हवाले से SOPs हैं उन पर भी अमल दरामद जो है वो करना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, और ये चीज़ें वक्त के साथ हमें सीखनी है, अपने लाइफस्टाइल को हमें चेंज है, इन्हीं चीज़ों के साथ रहना सीखना है। वो चाहे डेंगू है, वो चाहे हम बार बार कोविड का जिक्र कर रहे हैं, जिस तरह से इन चीज़ों में शिद्दत आती जा रही है, तो अपने आप को आप तैयार कर लीजिए, अपना लाइफस्टाइल तब्दील कर लीजिए, सफाई का ख़ास ख्याल रखें, अपने घर का ख़ास ख्याल रखें। इन चीज़ों की अगर आप ध्यान रखते रहेंगे तो आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, ना सिर्फ कोविड और डेंगू से, बल्कि सफाई का ख्याल रख के आप बहुत सारी दूसरी बीमारियों से बच सकते हैं। ब्रेक के बाद जब हमने वापस आने तो बात करनी है गैर कानूनी रिहायशी स्कीमों के लिए NRO तैयार, मजीद इस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। और कोरोना की मौजूदा अपडेट्स, अभी जो सूरत हाल है हमारे तक अपडेट्स आई हैं वो आपके साथ शेयर कर देते हैं, फिर हम अपनी अगली खबर की तरफ भी जाएंगे। शहर में कोरोना के जानलेवा वार जो हैं वो जारी हैं और मजीद 38 जिंदगियां निगल गया है 24 घंटों में। सूरत हाल जो है वो खौफनाक होती जा रही है। कल 23 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए और अभी जो अपडेट हम तक मौसूल हुई है उसके मुताबिक 38 जिंदगियां कोरोना निगल गया है। 24 घंटों के फिगर्स हैं और इसके अलावा 1504 कोरोना के नए मरीजों की तस्दीक भी हुई है। अस्पतालों में कोरोना के 1269 मरीज जेर इलाज हैं। 841 कोरोना के कंफर्म और 438 मुश्तबा मरीज जेर इलाज हैं। अस्पतालों में 441 मरीज कंफर्म, 438 मुश्तबा मरीज जेरे इलाज हैं। एक और अहम खबर आपके साथ शेयर करते हैं जी। वजीर आजम इमरान खान से जहांगीर तरीन की मुलाकात का मामला है और मुलाकात डिप्लोमेसी के लिए मामलात शुरू। गवर्नर पंजाब से जहांगीर तरीन ग्रुप के अहम रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। राजा रियाज, अजमल चीमा, ख्याल अहमद ने गवर्नर पंजाब से मुलाकात की है। राजा रियाज और दीगर ने गवर्नर को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा। गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर की जानिब से यकीन दहानी कराई गई है। अपडेट्स आपके साथ शेयर की। अगली खबर जो डिस्कस करने वाले हैं जी, गैर कानूनी रिहायशी स्कीमों के लिए एनआरओ तैयार, डेवलपर्स को अरबों रुपए का फायदा मिलेगा। क्या कहेंगे इमरान भाई? क्या कहना है इसमें है ना, ये लाहौर के साथ ज्यादती है, अवाम के साथ ज्यादती है और सबसे बड़ी बात जो लीगल काम करते हैं उनके साथ ज्यादती है। बिल्कुल। मैं अब हुकूमत की तरफ बाद में आऊँगा, लेकिन बात ये है कि आपने ये किया क्या है कि जो ग्रीन लैंड है उस पे जो जिन लोगों ने चोरी की आप उनको तहफ़्फ़ुज़ देने जा रहे हैं। लाहौर में ग्रीन लैंड जो है वो तकरीबन ना होने के बराबर है। सबसे पहली बात ये है कि जितनी भी हुकूमतें हैं उनकी सबसे बड़ी नाकामी ये रही है कि उन्होंने हदबंदी नहीं की कि यहाँ तक शहर है और उसके बाद ग्रीन एरिया या तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने तो बार बार सोनामी प्रोग्राम, ग्रीनरी को बढ़ाना, जंगलात लेकर आना, ये सब चीजें इस पर तो फोकस रहा है। देखें, कभी ग़िज़ा के हवाले से बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर, कभी माहौल दोस्त पॉलिसियों के हवाले से बात करते हैं, कभी ग्रीन एरिया, वो ट्री सुनामी जो है उसके हवाले से बात करते हैं। बात यह है कि अब आपके ये सारे दावे और वादे कहाँ गए। मैं कोई ये नहीं कह रहा कि मेरे तहरीक इंसाफ के जो साथी दोस्त हैं वो मुझे सुन के मुझसे नफरत करना शुरू हो जाए। भाई बात सिंपल से यहाँ पर ये है कि आप इस पॉलिसी के तहत किसको तहफ़्फ़ुज़ देने जा रहे हैं? आप माफिया को तहफ़्फ़ुज़ देने जा रहे हैं। किनको तहफ़्फ़ुज़ देने जा रहे हैं? जिन्होंने गैर कानूनी तौर पर कोडियों के भाव जो है वो ग्रीन लैंड जो है वो खरीदी, उसके बाद गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियां बनाई और इन हाउसिंग सोसाइटियों की तादाद कोई दर्जन या 100 के करीब नहीं है, 550 के करीब है। 500 से ज्यादा, 538 है मेरे ख्याल से, और पूरे पंजाब में 1000 है। आप पूरे पंजाब को छोड़ें, सिर्फ हम लाहौर की बात करते हैं कि आधी लाहौर में है, 338 गैर कानूनी बहुत बड़ी तादाद में बैक टू बैक सोसाइटी। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर आप कर क्या रहे हैं? आपको नहीं नजर आ रहा कि जिन लोगों ने ब्राउन एरियाज खरीद कर, बहुत महंगे ब्राउन एरियाज खरीद कर बेचारों ने लीगल तरीके से सोसाइटियां बनाई हैं, एक तो उनकी हक तलफी हो रही है और दूसरा आप करने क्या जा रहे हैं, वो आपका माफिया, वो आपके जो डिपार्टमेंट के अंदर लोग बैठे हुए हैं, वटेवर वो चीफ प्लानर है, टाउन प्लानर है, एलडीए में है, जिला इंतजामिया में है, जिन्होंने पैसे लेकर सोसाइटियां बनवाई और जब वो सोसाइटियां बन रही होती है और दोबारा जाकर उनसे पैसे लेते हैं, आप उनके हाथ मजबूत कर रहे हैं। बिल्कुल सही। आप तो ये करते ना कि ठीक है जी हम एनआरओ लेकर आ रहे हैं, जिन लोगों ने गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियां बनाई, आप सोसाइटियां खत्म तो नहीं कर सकते ना। लोगों ने वहां घर बना लिए हैं, ठीक है, आप उनसे मुआवजा ले रहे हैं, लेकिन इसके साथ जिन लोगों ने ये सोसाइटियां बनवाई हैं उनके हाथ काटो, ताकि आने वाले वक्त में पता तो चले कि भाई जिन लोगों ने गैर कानूनी तरीके से सरकार के साथ, इस पाकिस्तान के साथ या अवाम के साथ ज्यादती की है, उनको आप करार वाकई सजा तो दो। आपने अफसरान को फिर छोड़ दिया। क्या बहुत ही अच्छा होता कि अगर आप ये कहते कि हम एनआरओ लेकर आ रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो लोग इसमें मुलविस है हम उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई कर रहे हैं, वटेवर वो 18वें ग्रेड के ऑफिसर है, 20वें ग्रेड के ऑफिसर। आपने किया क्या? अच्छा, कुछ भी नहीं किया। इससे ये चीजें तो फिर और हवा पकड़ेंगी ना, आप अगर इस तरह से भाई हवा क्या पकड़ेगी? अन्ना देखें, आप जब कोई एक बंदा काम गलत करता है ना और आप उसको एक करार वाकई सजा देते हैं, तो आप यकीन जाने सोसाइटी बेहतरी की तरफ जाती है। मिसाल बनाते हैं ना, बंदा उस बंदे को दे करके भाई इसके साथ इसने ये गलत काम किया, इसको सजा मिली और सारी जिंदगी ये भुगतेगा, तो भाई इससे हम दूर ही अच्छे। तो यहाँ पे सरकार कर क्या रही है ना, आप तो ज्यादती कर रहे हैं। किन किन लोगों से ज्यादती कर रहे हैं? अवाम से ज्यादती कर रहे हैं, खुद सरकार
پاکستان سے زیادتی کر رہی ہے، اور ان لوگوں سے جنہوں نے براؤن ایریا پہ، ان کا کیا قصور ہے، جنہوں نے پراپر طریقے سے حلال طریقے سے سوسائٹیاں بنائی، لیگلی سوسائٹیاں بنائی، اور بیچاروں نے پیسے دے کے لیگل کروائی. اور اب آپ کر کیا رہے ہیں؟ میں تو حیران ہو رہا ہوں. میں نے درے نیاب کی یہ ساری ڈیٹیل پڑھی، اس میں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جس نے قبرستان کی جگہ نہیں چھوڑی اس سے اس اراضی جہاں پہ قبرستان بنانا تھا اس کی ڈبل فیس لی جائے گی، بس اس کے بعد اس کو لیگل کر دیا جائے گا. جس نے پارک نہیں چھوڑے، مسجد نہیں چھوڑی، روڈ نہیں چھوڑے اندر، اس سے ڈبل اس پلاٹ کی، اس جگہ کی قیمت لے کے اس کو لیگلائز کر دیا جائے. کیا ڈرامے بازی کر رہے ہیں؟ کیا ڈرامے بازی کر رہے ہیں؟ نام آپ کا تحریک انصاف ہے، کام آپ کے اللہ معاف کرے سارے الٹے ہیں. کہاں گئی آپ کی پھر انصاف؟ کہاں گیا نا؟ یہ تو زیادتی کر رہے ہیں آپ، اس شہر کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. دیکھیں سارا شہر تو کنکریٹ کی طرف آ گیا نا. اب گرین لینڈ پہ جو غیر قانونی سوسائٹیاں بنی ہیں جن کی تعداد صرف لاہور میں 538 ہے، یہاں پہ کر کیا رہے ہیں؟ کنکریٹ بن گیا نا گرین لینڈ پہ. اور اب صرف بات یہ نہیں ہے کہ گرین اراضی جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے، اب اس سے ہوا کیا ہے؟ آپ کا زیر زمین پانی جو ہے نا اس کو، وہ بھی جو نیچے چلا گیا اس کی بھی ذمہ داری بھی اب سرکار پہ آئے گی. کیوں؟ کیونکہ گرین ایریا بچا نہیں، پانی زمین کے اندر جاتا نہیں، بارشی پانی نالوں میں جا رہا ہے، ٹھیک ہے، نہروں میں جا رہا ہے. نہریں تو ویسے ہی اللہ کے حکم سے ہماری سوکھی پڑی ہے نا. گرین آپ کی جو یہ گرین بیلٹس ہیں وہ آپ نے ویسے ختم کر دی. مجھے مضحکہ خیز چیز یہ لگتی ہے کہ آپ کی ترجیحات میں جو چیز وہ سب کچھ اس سے الٹ ہو رہا ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر ترجیحات کے مطابق کوئی نہیں چل رہا، اسی کے الٹ سب کچھ، وہ یو ٹرن والی بات پرانی ہو گئی، نوٹس والی بات پرانی ہوگی، پتہ نہیں ہر چیز کا آپ کو الٹی نظر آ رہا ہے. کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب کا قوم سے خطاب سن لے اور لٹرلی ایسے لگتا ہے کہ یار ماشاءاللہ سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے. انہیں بندہ یہ دکھائے نا کہ بھئی یہاں آؤ، گراؤنڈ ریالٹی دیکھو، یہ معاملات ہے. کیا انہیں نہیں پتا ہوگا؟ پتہ ہوگا. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ان غیر قانونی جو ہاؤسنگ سوسائٹی انہیں ختم کر دیں. او بھائی جو ان میں ملوث ہے ان کو تو سزا دو، کم از کم پکڑے تاکہ ان چیزوں کو آپ روک سکے. خیر بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو اگلی خبر ڈسکس کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. خبر یہ ہے کہ شہر کے 300 منصوبوں کے لیے 60 ارب مختص کرنے کی تجویز. اب جب اس طرح کی خبریں ہوتی ہیں تو لاہوری خوش ہو جاتے ہیں. صوبائی بجٹ 4.75 ارب کا ہوگا. اب یہ چیزیں مختص تو کر دی جاتی ہیں، تجاویز تو دے دی جاتی ہیں، مختص بجٹ کو بھی استعمال نہیں کیا جاتا، منصوبے ادھورے رہ جاتے ہیں، عوام کی پریشانیاں وہیں کی وہیں رہتی ہیں. کیا کہیں گے عمران بھائی؟ دیکھیں جو بات آپ نے کی ہے میں اس کو ہی آگے لے کر چلوں گا. بجٹ آپ 300 ارب رکھیں یا 3000 ارب رکھیں، صحیح بات ہے. جب بھئی آپ نے خرچ ہی نہیں کرنا، استعمال ہی نہیں کرنا، تو پھر بھئی جتنا مرضی رکھ لیں. آپ کرتے کیا ہے کہ اگر میں سمپل سی بات کریں، لاہور شہر کے بڑے بڑے مسائل، ہم صرف 2-3 مسائل کو اگر لے کر چلیں تو مجھے یہ بتائیں کہ ان پر آج تک کیا کام ہوا. اگر ہم بات کریں صرف لاہور کا سب سے بڑا مسئلہ پانی کا ہے، صاف پینے کا پانی. اس کے بعد اگر آپ آ جائیں تو اس کے بعد آپ سیوریج کے مسائل پہ آ جائیں، بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ سڑکوں کے مسائل لے لو، تعلیم لے لو، صحت لے لو. ایک پل بنا دیا گیا، ایک پل آپ وہ شہباز قلندر انڈر پاس کے بارے میں اگر آپ بات کریں، ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے بات کریں، آپ نے وہ مکمل کیا نا، اور اللہ کے حکم سے ابھی تک آپ اس کا پھر دوبارہ سے PC1 جو ہے نا وہ ریوائز کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، اور ابھی تک وہ پروجیکٹ آپ نے افتتاح کر دیا، اور اس کے بعد آپ سوچ رہے ہیں کہ بھائی یہاں سے پانی کا نکاس کیسے بنانا ہے. بھائی یہ تو آپ کے طریقے کار ہیں، آپ کو پہلے ان چیزوں کا خیال نہیں تھا. مطلب ایسے منصوبے آپ بنا رہے ہیں، ایسے منصوبے آپ بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور بات اگر صرف آ جائے کہ بھئی جو منصوبے آپ نے، اب بات میں آپ کو سمپل سی بات بتا دوں، آپ کی بیوروکریسی کام کرنا ہی نہیں چاہتی. بالکل سمپل سی بات ہے، وہ ہاتھ ہی نہیں ڈالتی. اور دوسری چیز یہ ہے ان سے پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. اگر ابھی تو آپ صرف اس بات پہ آ جائے نا کہ آپ کی بیوروکریسی جو ہے وہ کام کرنا نہیں چاہتی. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کی بیوروکریسی کام کرے گی تو آپ کریں گے کیا؟ آپ کیا کریں گے؟ جیسے آن لائن میں بندے آپ نے اندر کر دیے، میٹرو میں اندر کر دیے، یا شہر کے دیگر جو منصوبے تھے جنہوں نے بنائے آپ نے ان کو اندر کر دیا. تو پھر پاگل ہیں وہ لوگ جو سرکار میں بیٹھے ہیں. بیوروکریسی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ان پروجیکٹس کو شروع کرے گی اور مکمل کرے گی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور سب سے بڑی مثال تو ہم نے یہ دے دی نا کہ اللہ کر کے ایک منصوبہ آپ نے انڈر پاس کا منصوبہ جو بنایا ہے، اور اب آپ سوچ رہے ہیں کہ یار اسے پانی کا نکاس کیسے کرنا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. عجیب آپ کی ترجیحات ہیں. پھر آپ کرتے کیا ہیں؟ جو منصوبے آپ نے جن منصوبوں کے لیے آپ نے پیسے مختص کیے ہوئے ہیں، اس کے بعد آپ کرتے کیا ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے آپ اس کے پیسے جو ہے وہ نکال کے کسی اور چیز پہ لگا دیتے ہیں. بالکل. آج تک آپ تعلیم اور صحت، صرف ان 2 چیزوں کو ہی لے لے نا، یہ وہ چیزیں ہیں جن پر تحریک انصاف نے عوام سے ووٹ حاصل کیا تھا. مہنگائی کو چھوڑیں، مہنگائی کو چھوڑیں، آپ صرف تعلیم اور صحت پہ آ جائیں. اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہماری موجودہ حکومت اپوزیشن میں تھی تب یہ سڑکوں پر تھی. کن چیزوں کو لے کر تھی؟ یہ ہیلتھ اور ایجوکیشن کو لے کر تھی. اور اسی چیز کی بہتری کی امید لے کر
عوام نے ان کو ووٹ دی اور ووٹ بھی حاصل اور کیا. اب آپ اس نتیجے میں پہنچ گئے کہ آپ کہہ رہے ہیں سرکاری اسکولوں کے معاملات چلانے کے لیے مخیر حضرات مدد کریں گے. ہر معاملے میں مخیر حضرات، ہر معاملے میں یہ مخیر حضرات کو لے کر آ رہے ہیں. دیکھیں بات کرتے ہیں کہ جی اوورسیز جو ہیں وہ پاکستان آئے، یہاں پر آ کے بزنس شروع کریں اور یہ کریں. بھائی آپ کیا کر رہے ہیں؟ اوورسیز کے مسائل لے کر اگر آپ بات کریں، گورنر پنجاب کے پاس دیکھیں، اوورسیز کمیشن کے پاس دیکھیں کتنی درخواستیں ہیں. بالکل میڈیا کے پاس بھی بے شمار اوورسیز جو ہے وہ شکایتیں لے کر پہنچے ہوتے ہیں کہ خدارہ ہمارے یہ مسائل حل کر دیں. مسائل ان کا کیا ہے؟ ان کی زمینوں پر قبضے ہوئے پڑے ہیں، بالکل ان کے پیسے جو ہے وہ کوئی اور کھا گیا اور وہ بیچارے در بدر کی ٹھوکریں جو ہے وہ کھا رہے ہیں. مطلب یہاں پہ تو کسی کو کوئی ریلیف مل ہی نہیں رہا نا. اور اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے، تو خدارہ جو منصوبے آپ شروع کر رہے ہیں یا جن کے لیے آپ نے پیسے مختص کیے ہیں ان کو شروع کر کے کمپلیٹ تو کریں. بالکل ان کو ڈیڈ لائن تو دے. میں نے بتا دیا نا کہ اورنج ٹرین منصوبہ اس کو دیکھ لینا آپ. اس میں پھر آپ لوگوں کو اندر کر دیتے ہیں کہ جی نیب ان کے پیچھے لگا دیتے ہیں اور پھر وہ بیچارے بھگتتے رہتے ہیں. بالکل آہد چیمہ کی مثال سب سے بڑی مثال آہد چیمہ کی ہے. سب سے بڑی مثال آہد چیمہ کی ہے. اس بندے نے، ٹھیک ہے آپ اس پہ کرپشن کا کہہ رہے ہیں یا وٹ ایور جو بھی آپ اس پہ ایلیگیشنز لگا رہے ہیں، آپ یہ تو دیکھیں اس نے اس شہر کے لیے کیا تھا، کون سے منصوبے جو ہیں وہ اس نے شروع کروائے، مکمل کروائے. اسی طرح کی مثالیں جب ہوں گی تو سب سے بڑی رکاوٹ یہی رہے گی، کوئی جلدی کام کو ہاتھ ہی نہیں ڈالے گا. اور آپ جتنے مرضی فنڈز رکھ لیں آپ کے کام اسی طرح سے ادھورے رہیں گے اور فنڈز کو کوئی استعمال نہیں کر پائے گا. بریک کی طرف جانا ہے. جب واپس آئیں گے تو کچھ رمضان بازاروں کی ہم نے بات کرنی ہے. چینی کا مسئلہ رمضان بازاروں میں حل نہیں ہونے پہ آ رہا. اب کل ہم نے خبر آپ کے ساتھ یہ شیئر کی تھی کہ فیئر پرائس شاپ کی طرف جائیں گے. مسئلہ حل تب ہوگا یا نہیں، اب اس کی یقین دہانی کوئی نہیں کرا رہا. رمضان بازاروں کی بات کرتے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. اور اب آپ کو صورتحال دکھائیں گے بھی، بتائیں گے بھی شہر کے رمضان بازاروں کی، کیونکہ یہاں پر چینی کے لیے ہر روز یہی خبریں موصول ہو رہی ہیں، بلکہ آپ کو دکھاتے بھی رہتے ہیں اپنے ڈیفرنٹ شوز میں جا کے کہ حالات کیا ہیں، کس طرح سے چینی کے سٹالز پہ رش ہے اور لوگ چینی کی خریداری کے لیے گھنٹوں لائنوں پر لگنے پر مجبور ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ایک یہ جو امپیکٹ پیدا کر دیا گیا نا کہ چینی نایاب نہ ہو جائے، ملنی نہیں ہے، سستی چینی ہے، دھڑا دھڑ خرید لو، لوگ زیادہ اس وجہ سے پریشان ہو کے رہ گئے. بالکل ایسی ہے. جب آپ ایسی ہوا بنا دیتے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ نایاب ہونے جا رہی ہیں تو لوگ جو ہیں وہ باہر نکل آتے ہیں، زیادہ خریداری، پھر وہ زیادہ خریداری اسی چیز کی جو ہے وہ کرتے ہیں. اور پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ واقعی پھر کم جو ہے وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور اگر رمضان بازاروں کے حوالے سے بات کریں تو وہاں پر جو لائنیں لگی ہوئی تھی، جس حوالے سے باقاعدہ عدلیہ کی جانب سے اس چیز کا نوٹس لیا گیا اور کہا گیا کہ لائنیں جو ہیں وہ نہیں لگنی چاہیے. اس کے بعد کرسیاں جو ہیں وہ لگا دی گئی ہیں. لیکن ہونا یہ چاہیے کہ بازار میں بھی اس کی اویلیبلٹی جو ہے وہ یقینی بنانی چاہیے. اور اگر ہم بات کریں عام جنرل سٹور کی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں 88 روپیز کی پر کے جی چینی جو ہے وہ مل رہی ہے، تو پھر 85 کی کیسے ہم فروخت جو ہے وہ کر سکتے ہیں. لہٰذا وہ چینی جو ہے وہ پرچیز ہی نہیں کرتے، رکھتے ہی نہیں ہیں اور گاہک کو مایوس جو ہے وہ واپس جانا پڑتا ہے. اور اگر بات کریں آپ رمضان بازاروں کی تو مجھے نہیں پتا کہ اب یہ کر بھی رہے ہیں کہ نہیں کہ وہاں پر صرف آئی ڈی کارڈ دکھا کر ایک پیکٹ جو ہے وہ شہری حاصل کر سکتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو اور اگر بات کریں کہ کچھ پرائیویٹ سٹور جو ہیں انہوں نے تو یہ اعلان کیا ہے کہ شہری جتنی چینی چاہیں وہ لے سکتے ہیں. صحیح. مجھے عمران بھائی ایک چیز بتا دیں، شہری خریدنا چاہ رہے ہیں سستی چینی جو کہ رمضان بازاروں میں مل رہی ہے. اب آپ رمضان بازاروں میں تو اس کی اویلیبلٹی کو یقینی نہیں بنا پا رہے ہیں. یہاں پہ قطاریں بھی ہیں، یہاں پہ آپ نے کرسیاں بھی رکھ دیں، یہاں پہ لوگوں کا دھڑا دھڑ رش بھی ہے. آپ جا رہے ہیں فیئر پرائس شاپ کی طرف کہ یہ قائم کی جائیں گی، یہاں پر چینی جو ہے سستے داموں ملے گی، بجائے اس کے کہ ایک جگہ پر جہاں پر آپ نے انتظام کیا ہے اسی پر ہی آپ اچھی صورتحال پیدا کر دیں. آپ دوسری طرف اوبیسلی اس کے لیے آپ کو شاپس بنانی بھی پڑیں گی، نئے لوگ بھی رکھنے پڑیں گے، آپ کو اس کے لیے اچھے خاصے پیسے درکار ہوں گے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان جگہوں پر عام مارکیٹوں میں لوگوں کی رسائی کو یقینی بنا دیں. کم از کم جو آپ عام دکاندار کہہ رہے ہیں ریٹ کا بڑا ایشو آ رہا ہے نا کہ ہر مارکیٹ میں ہر بازار میں منمانی قیمت ہے، ان چیزوں کو انشور کر دیں آپ. یہ دیکھیں کہ جتنے بھی پرائیویٹ سٹورز ہیں ایک عرصے سے ضلع انتظامیہ کی یہ ایکسرسائز ہے کہ ان سٹورز میں ڈی سی ریٹ پر چیزیں ضرور ملتی ہیں. ایک کاؤنٹر ہوتا ہے ضلع انتظامیہ کا کہ وہاں پر ایسی چیزیں جو ہیں وہ سرکاری نرخوں پر شہریوں کو فروخت ہوتی ہیں. لیکن ایک عرصے سے وہاں پر
जगह स्पेस तो मौजूद है, लेकिन उसमें जो चीज़ें हैं जो कि होनी क्वालिटी की चाहिए बात आ वो जाती है वहाँ ना। पर मौजूद नहीं है, वट उसमें क्वालिटी है या बाकी सारी चीज़ें हैं वो वहाँ पर नहीं होती। तो ये उस एक्सरसाइज को दोबारा से रिपीट करने जा रहे हैं। दूसरी बात ये रही कि रमज़ान बाज़ारों के हवाले से आप ये चीज़ देखें कि जो माफिया है वो भी अच्छा इसमें इन्वॉल्व है, और डेली बेसिस पे हम देखते हैं कि ज़िला इंतज़ामिया मुख्तलिफ रेड्स कर रही हैं जिसमें चीनी जो है वो मुख्तलिफ गोदामों से मिल रही है कि स्टोर की हुई है लोगों ने। तो ये भी मेरे ख्याल से अल्लाह माफ़ करे पूरी दुनिया में देखा जाए तो सोशल मीडिया पे भी ये चीज़ें काफ़ी जो है वो वायरल भी हो रही हैं कि पूरी दुनिया में रमज़ान आने पर जो है वो चीज़ें सस्ती हो जाती हैं, और सिर्फ पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहाँ पर चीज़ें जो है वो रमज़ान में नायाब हो जाती है। ये टाइम है और बस आपने हाथ साफ कर लेना है, जितनी कमाई करनी है आपने। बहैसियत मुसलमान होने के हम किन चीज़ों की तरफ लगे हुए हैं, खैर वो तो आखिरत में पता चल ही जाएगा। लेकिन बात ये है कि सरकार की अगर हम बात करें तो सरकार ने ठीक है रमज़ान बाज़ारों के हवाले से वहाँ पर चीनी जो है वो दस्तयाब है, तमाम लोग अब वहाँ पर आ गए हैं, उसमें आम शहरी भी हैं, उसमें शॉपकीपर्स भी हैं और उसमें रिटेलर्स भी हैं, वो भी वहाँ पर मौजूद है चीनी लेने के लिए। अब जिसका जितना जोर चलता है उतनी चीनी वो हासिल कर भी लेता है। ये मसला तो खैर हम हर रोज डिस्कस करेंगे क्योंकि ये पूरे माह रमजान में तो हल होता हमें नजर नहीं आ रहा। फिलहाल मुझे क्लोजिंग की तरफ जाना है, आप हेडलाइंस जानिएगा, जिसके बाद शो में आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान भाई आपके वक्त के लिए। ब्रेक के बाद ज्वाइन करते हैं आपको। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम आज डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आज है 10 रमज़ान और आज पहला अशरा इख्तिताम पजीर भी होगा और जुमे का मुबारक दिन भी है। साथ ही साथ 10 रमज़ान के हवाले से मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा का आज यौम विसाल भी है। तो ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। हज़रत खतीजा के हयात मुबारका के अहम पहलुओं पे हम रोशनी भी डालेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद है, हुमा तकवी साहिबा, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक। माशाल्लाह से पहला अशरा जो है वो भी ख़त्म होने जा रहा है, तो हम इसकी फजीलत पे भी बात करेंगे। लेकिन आज आगाज़ कर लेते हैं 10 रमज़ान के हवाले से, क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़राजहुम। आज 10 रमज़ानुल मुबारक है और अगर देखा जाए तो रमज़ान के हवाले से मुतबर्रक दिन है, मगर अगर तारीख़ के हवाले से देखा जाए तो आज जनाब खतीजा सलामुल्लाह अलैहा का यौम विसाल है। और जनाब खतीजा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से अगर बात की जाए तो जिस साल जनाब खतीजा का विसाल हुआ उस साल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमुल हुज़न करार दिया, यानी कि गम का साल। यानी कि वो इतना गमगीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साल को महसूस किया कि एक दिन नहीं, एक हफ़्ता नहीं, एक महीना नहीं, पूरा साल रसूलुल्लाह ने तारीख़ में आमुल हुज़न के नाम से रकम हो गया। अभी भी आप अगर देखिए आमुल हुज़न तो उसमें लिखा जाएगा कि जिस साल जनाब खतीजा सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात हुई उस साल नबी पाक को पूरा साल किसी ने मुस्कुराते नहीं देखा। तो आज का दिन अगर देखा जाए तो आपके चैनल के तवस्सुस से आप सब की तरफ से नबी पाक की खिदमत में हम हदिया ताज़ियत पेश करते हैं कि या रसूल अल्लाह, अपनी महबूब ज़ौजा के यौम विसाल पर हमारी तरफ से हदिया ताज़ियत को कबूल फरमाइए। जहाँ तक किरदार है जनाब खतीजा का, बाबरकत खातून कि जिसका कसीदा परवरदिगार आलम सूरह वज़्ज़ुहा में पढ़े। अजीब अंदाज़ है कि जिसके लिए अल्लाह वज़्ज़ुहा में इस तरह मतलब काम जनाब खतीजा का है, मगर खुदा उनके काम पर अपनी मोहर लगा रहा है और मोहर लगा के रब्बुल इज़्ज़त क्या कह रहा है कि ए मेरे हबीब, क्या हमने तुम्हें मतलब गरीब व फ़कीर का लफ्ज़ मुझे रसूल के साथ अच्छा नहीं लगता, लेकिन अल्लाह कह रहा है कि क्या हमने तुम्हें कम मालदार देखा तो क्या हमने तुम्हें गनी नहीं किया, क्या हमने तुम्हें माल अता नहीं किया। अब पूछिए तारीख़ से, जो इस्लाम के इस वक्त हम सब इस्लाम पर हावी हुए हैं कि इस्लाम हमारा है, इस्लाम हमारा, सब काबिज़ हैं, तो उनसे पूछिए तो सही कि इस्लाम को जो है वो इतना स्ट्रॉन्ग बनाने में किसका माल था? किसका? मलिकतुल अरब, कि जिसका लक़ब इस्लाम की बेसत नबी पाक के माबूस होने से कब्ल जो है वो मलिकतुल अरब था, कि पूरा अरब जिसके अमीर होने के गुण गाए। और जनाब खतीजा को अगर हम डिस्कस करें तो मैं और आज आप जो यहाँ पर बैठे हुए हैं हम सबको कॉन्फिडेंस देने वाली खातून है। सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। यानी कि अगर उनके किरदार को देखा जाए, अरबों के टैबूस को जो किरदार से तोड़ दे उसे खतीजा कहते हैं। सुभान अल्लाह। किस अंदाज से जनाब खतीजा ने उस मुआशरे में कि जहाँ औरत को बांदी, औरत को एक लौंडी, औरत को अजनास के साथ तोला जाता था, जो भेड़ बकरियाँ और औरतें सब एक ही लाइन में खड़ी होती थी,
उस मुआशरे के अंदर जनाब खतीजा सलामुल्लाह अलैहा ने एक बेहतरीन बिजनेस वुमेन बनकर उभरी और लोगों को दिखाया कि देखो तुम औरत का बाइकआउट करते हो, जिसके घर बेटी पैदा हो जाए उसे जंगलों और सहराओं में छोड़ देते हो, अगर मैं खतीजा तमाम अरब के उमरा को अपनी तिजारत के आगे ना झुका दूं तो जो मुझे ज़ौजा रसूल न कहे। क्या बात है, यानी किरदार है जनाब खतीजा सलामुल्लाह अलैहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी आज की औरत के लिए भी अगर हम रिलेट करना चाहें, जिस तरह हम कह रहे हैं बहुत सारी ख़वातीन आगे बढ़ रही हैं, कारोबार कर रही हैं, तो आपको मिसाल मिलेगी हज़रत खतीजा की? देखिए, मैं अभी वही अर्ज़ कर रही थी कि जनाब खतीजा की कुछ क्वालिटीज़ ऐसी हैं, कुछ यानी कि हमारी लाख जाने कुर्बान जो है वो उम्हातुल मोमिनीन पर अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह को एक से बढ़कर एक ज़ौज अता किया, एक से बढ़कर एक ज़ौजा रसूल अल्लाह की ज़िंदगी में आई, मगर जो कुछ फ़जीलतें ऐसी हैं कि जिसमें जनाब खतीजा का कोई मैच नहीं। उन फजीलतों में जो फजीलत है वो ये कि सबसे पहली हरम रसूल की ज़ौजा वो जनाब खतीजा, ये जो अहमियत है ये जनाब खतीजा के साथ जो है रिलेट करेंगे हम। और दूसरा जनाब खतीजा का जो एक सबसे अहम मुकाम है, 25 ईयर्स सबसे ज़्यादा जो रसूल अल्लाह की ज़िंदगी में रहीं वो जनाब खतीजा हैं। 25 साल रसूल अल्लाह की रफ़ाक़त में उन्होंने गुजारे। बीवी कैसी थी? और यहाँ पे एक और, मैं अब आपका सवाल आ गया तो मेरा पॉइंट भी यहीं से रिलेट कर रहा है, बहुत खूबसूरत है। आप कहें बीवी कैसी थी, इसका जवाब ये है कि जब तक जनाब खतीजा ज़िंदा रहीं तब तक रसूल अल्लाह ने दूसरा अक़्द नहीं किया। मतलब इतनी कामिल, इतनी कंप्लीट, इतनी मुकम्मल साथी, इतनी बेहतरीन निस्फ़ ईमान कि रसूल अल्लाह को उस 25 सालों के अंदर रसूल अल्लाह ने दूसरी शादी नहीं की, दूसरा अक़्द नहीं किया। और जनाब खतीजा की विसाल के बाद, उनके वफ़ात के बाद आप देखिए कि रसूल अल्लाह ने फिर एक एक वक्त में 2 या 3 अज़वाज, 4 अज़वाज रसूल अल्लाह की ज़िंदगी में आपको नज़र आएंगे। तो अभी आपने सवाल जो किया कि बीवी कैसी थी, तो उनका ये तन्हा होना ही एक सबूत है कि कितनी कंप्लीट खातून थी। यहाँ पे मैं एक छोटा सा आपको मतलब बताऊंगी कि जनाब खतीजा ने अरबों में एक स्टाइल होता था कि जब शादी होती थी, जब अक़्द होता था तो दूल्हा की तरफ से और दुल्हन की तरफ से उनके जो बड़े होते थे वो आके दुल्हन की क्वालिटीज़ बयान करते थे। अच्छा। और दूल्हा के जो रिश्तेदार जो बड़ा होता था वो आकर दूल्हा की क्वालिटीज़ बयान करता था। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत अबू तालिब खड़े हुए। हज़रत अबू तालिब ने खड़े होकर बताया कि मेरा भतीजा सादिक है, मेरा भतीजा अमीन है, मेरा भतीजा ये है, इसका किरदार इतना पाक है, इतना ताहिर है। जब सारा हज़रत अबू तालिब बता चुके तो जनाब खतीजा की तरफ से वर्क़ा इब्न नौफल आए। अब जब वो तशरीफ़ लेकर आए तो जैसे ही वर्क़ा खड़े हुए तो जनाब खतीजा की कनीज़ ने आकर उन्हें पैगाम दिया कि आपको बुला रही हैं। जब उन्हें बुलाया और वर्क़ा वापस आए तो उन्होंने कहा कि दुल्हन की ख्वाहिश है कि जो रसूल अल्लाह के फ़ज़ाइल बयान हो गए उसके आगे उनके फ़ज़ाइल कुछ नहीं है। सुभान, यानी कि पहला वो मुकाम कि जहाँ पर कोई आम खातून नहीं थी। ये याद रखिएगा कि जिनकी शादी का वलीमा 40 दिन तक चलता रहा, फ़ुक़रा आते रहे, खाते रहे, रिश्तेदार आते रहे, खाते रहे, वो अगर चाहती तो फ़ख्र मुबाहात अपना ऐसा बयान करती कि पूरा अरब मेरे टुकड़ों पे पल रहा है। मगर जब रसूल अल्लाह के सामने आई तो सर को ऐसा झुकाया, दिल भी दिया, दौलत भी दी और अपनी ज़िंदगी रसूल के लिए वक्फ कर दी। सुभान अल्लाह, तो बेहतरीन खातून थी जनाब। सही। और मैं ये भी ज़रूर चाहूँगी कि जिस तरह से आपने बहुत ज़बरदस्त अंदाज में बताया है, कुछ जो उन्होंने बिजनेस स्टाइल था, कारोबार किया, उसकी खसूसियात भी बताइएगा ताकि हम अभी के टाइम से रिलेट करके अपनी ख़वातीन को बता सके कि ये रास्ते आप अपना सकते हैं। देखिए मेरी बात, जब हम इस्लाम की बात करते हैं ना तो हमें लगता है कोई दकियानूसी सा एक मज़हब है। हाँ। कि जिसमें औरत को जो है वो एक हुजरे में बंद करके उसको ढेर सारे लिबादे में पहना कर उड़ा कर उसको नज़रों से बचा के रख दिया जाए। अब जब हम इस्लाम को पढ़ते हैं तो हमें ऐसा नज़र आता है, और जब हम इस्लाम को प्रैक्टिकल देखते हैं तो हमें एक ऐसा मज़हब नज़र आ रहा होता है जिसमें हर पैगाम, हर मैसेज, हर मुकाम पे औरत ऊपर नज़र आ रही है। बिल्कुल सही कहा। मतलब आप अगर देखिए रसूल अल्लाह की ज़िंदगी में तो रसूल अल्लाह ने अज़वाज के हक़ूक़ व फ़राइज़ में जहाँ ज़ौज का तज़किरा है वहाँ कमाल कर दिया, जहाँ बेटी का तज़किरा है वहाँ कमाल, औरत को एक मुकाम दिया। तो अभी आप जो बात करें कि बिज़नेस वूमेन, जनाब खतीजा का मतलब एक छोटा सा तिजारती बिज़नेस नहीं था कि आप कहिए कि जी काम था छोटा सा। मैं मतलब मुझे जुमला कहते हुए अच्छा नहीं लग रहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिज़नेस की देखभाल के लिए जनाब खतीजा ने रखा।
انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی ایسے ان کے جو فضائل تھے وہ سنے کہ عرب کا ایک جوان ہے کہ جو تجارت کرتا ہے تو وہ اتنے انداز سے تجارت کرتا ہے کہ سارے بڑے بڑے تاجروں کے جو اسٹالز ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں اور سب اس ایک یتیم بچے کے اسٹال کے اوپر سارے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. پوچھا کیا وجہ ہے؟ اب جب پوچھوایا پتہ کیا تو انہوں نے دیکھا کہ 2 بوریاں علیحدہ رکھی ہیں. پوچھا کہ کیا مسئلہ یہ اپنے مال علیحدہ کیوں کیا ہوا ہے؟ کہا اس مال پہ تھوڑی سی بارش گر گئی تھی جس کی وجہ سے تھوڑا نم ہے, اس کی قیمت کم ہے, اور یہ خشک ہے اس کی قیمت زیادہ ہے. یعنی کہ نبی پاک نے تجارت کے اصول بتائے کہ اگر تمہارے مال میں کوئی نقص ہے تو تم خود اس کو بیان کرو, اللہ تمہارے مال میں برکت دینے والا ہے, اللہ تمہارے مال میں جو ہے وہ بے انتہا اس کے اندر اضافہ کرنے والا ہے. تو جناب خدیجہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ انہوں نے اپنا بزنس رسول اللہ کے حوالے کر دیا. یہاں پہ جو میں بات کروں گی کہ ان کے دور میں مطلب ابھی جو بات ہے کہ رسول اللہ کو جب آفر کیا کہ آپ میرے بزنس کا ٹیک کیئر کریں, تو میں کہوں یا رسول اللہ, ایک عورت آپ کو آفر کر رہی ہے, ایک عورت کہہ رہی ہے ایک مرد کو کہ آپ میرا بزنس دیکھیں, تو رسول اللہ اسلام کے تو منافی ہے, آپ کو تو ریجیکٹ کر دینا چاہیے تھا. بالکل آپ تو صاف کہتے کہ جناب خدیجہ حرام, جو آج کل کا ہمارا ٹرینڈ ہے نا کہ ہر کام کو حرام کا لیبل لگا کر ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے, مگر رسول اللہ نے مسکرا کے ان کی آفر کو قبول کیا, یعنی کہ قیامت تک کے لیے ہر عورت کے لیے بزنس کا راستہ کھول دیا. زبردست. رسول اللہ کا قبول کرنا میرے اور آپ کے لیے ایک سند ہے کہ پتہ چلا کہ رسول اللہ قبول کرتے ہیں کہ عورت ترقی بھی کرے, عورت بزنس بھی کرے, عورت جاب بھی کرے, اور عورت کے ساتھ مرد اس کے انڈر کام کر لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. بالکل. اور یہ مثال بالکل بالکل. ایک بات آپ کی بات کو معذرت کے ساتھ کاٹ رہی ہوں, مطلب اگر میں بات کر رہی تھی کہ ایک ٹرینڈ سیٹر کی بات ہے, تو یہاں پر ایک اور بات کہ جس کو ہماری سوسائٹی میں بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے, اور وہ بات کیا ہے کہ اگر کسی لڑکی کو کوئی میل پسند آ جائے, کوئی مرد پسند آ جائے, تو ہمارے یہاں بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے کہ وہ لڑکی خود کہے کہ مجھے اس سے شادی کرنی ہے. مطلب اگر مجھے کوئی پسند آ جائے اور میں کسی کو اپنے والدین سے کہوں کہ اماں میں نے تو اس سے شادی کرنی ہے, مطلب اب جو والدین دیکھ رہے ہیں وہ یہ نہ کہیں کہ باجی آپ تو اسلامک اسکالر ہیں, آپ ایسی باتیں نہ کریں, اسلام یہی ہے, اسلام کی بیوٹی یہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اب اگر میں آج کی سوسائٹی میں کہوں کہ ایک میری بیٹی مجھے کہے کہ اماں میں نے اس سے شادی کرنی, مجھے تو غصہ آئے گا, میں کہوں یہ تو بہت غلط فعل ہے. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ورقہ ابن نوفل نے کہا کہ جناب خدیجہ نے آپ کے لیے عقد کا پیغام بھیجا ہے, تو پھر میں وہی بات کروں گی, یا رسول اللہ ریجیکٹ کر دیتے, منع کر دیتے. یا رسول اللہ کہتے کہ ایک ایسی عورت ہے کہ جو ایک مرد کو پیغام بھیج رہی ہے, مگر رسول نے عقد کر کے بتایا کہ یہ حق ہے عورت کا, بالکل, اور اس حق کو اگر کوئی چھینتا ہے تو وہ اسلام میں نہیں ہے. اسلام ایک ماڈرل, ایک لبرل اور ایک بہت کھلا ہوا مذہب ہے. ہم نے اس کو پریزنٹ بہت غلط, اور یہ بہت اچھے طریقے سے آج کی گفتگو سے آپ کو اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ اسلام کتنا کھلا مذہب ہے اور کتنی چیزوں کی اجازت دیتا ہے, جس کو آج ہم کہتے ہیں کہ یہ چیز اگر آپ اسلام کے نام پہ کر رہے ہیں یہ غلط ہے, اگر آپ کی بیٹی نے پسند کا اظہار کر دیا تو یہ بالکل غلط ہے. یہ بڑی بڑی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں, اور جس طرح سے آج کہیں نہ کہیں بہت جگہوں پر ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کی بیٹی کہیں جا رہی ہے, کاروبار کر رہی ہے, جاب کر رہی ہے, معیوب سمجھا جاتا ہے, تو یہ مثالیں ذکر کرنے کا ان کا مقصد بھی یہ تھا کہ آپ اچھے طریقے سے ان چیزوں کو سمجھ سکیں. بریک لیں گے, جب واپس آئیں گے تو ہم نے ڈسکس کرنا ہے عشرہ جو ہے, پہلا عشرہ ماہ رمضان کا آج 10واں روزہ ہے, ختم ہو جائے گا, دوسرے عشرے کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا. الحمدللہ ہم دوسرے عشرے کی بھی کچھ فضیلت کو ڈسکس کریں گے, آپ کون کون سی دعائیں اہتمام جن کا کر سکتے ہیں, عبادات کا اہتمام کر سکتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ آج ماہ مبارک کا دوسرا جمعہ بھی ہے, اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ہم بریک کے بعد گفتگو کریں گے کہ آج پہلا عشرہ ختم ہوگا, دوسرے عشرے کا باقاعدہ آغاز ہوگا. ہما تقوی صاحبہ کیا کہیں گے؟ بالکل, ماہ رمضان جو ہے اس کو الہی دسترخوان سے تشبیہ دی گئی ہے کہ ایک ایسا دسترخوان کہ جسے پروردگار اپنے بندوں کے لیے سجاتا ہے, مطلب بچھاتا نہیں ہے, سجاتا ہے. اور آپ کو بھی فرق پتہ ہے کہ بچھانے اور سجانے میں کتنا فرق ہے. بالکل. تو رب العزت سجاتا ہے کہ جس کے اوپر انواع اقسام کی نعمتیں دنیاوی بھی اور آخری جو زمانہ میں آپ کے کام آئیں گے وہ بھی رکھی ہوتی ہیں. اب یہ انسان کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ ان نعمتوں میں سے کون سی نعمت کو اپنے لیے چنتا ہے, اور یہ کم ظرفی ہے کہ جب آپ کے سامنے انواع اقسام ہوں آپ اس میں سے کوئی چھوٹی سی چیز اٹھا لیں, کیونکہ بچھایا آپ کے لیے.
تو اب آج کیونکہ 10واں روزہ ہے اور جو ماہ رمضان ہے یہ بھی اللہ کی کریمی ہے کہ اس نے رمضان کو ڈیوائیڈ کر دیا. یہ واحد مہینہ ہے جو رمضان کا کہ جس کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ نے اس کو 10 دنوں کے اندر ڈیوائیڈ کیا. ورنہ آپ اگر کتابوں میں پڑھیں تو ہر مہینے کے فضائل ہوتے ہیں کہ شعبان کے یہ ہیں، محرم کے یہ ہیں، ذیقعد کے یہ ہیں، لیکن رمضان میں اس کو 10 دنوں میں ڈیوائیڈ کر کے پہلے عشرے کو، پہلے 10 دنوں کو رحمت کے عشرے سے اللہ نے کر دیا کہ جو رحمت مانگنا چاہتا ہے، جو میری رحمت کے سائے میں آنا چاہتا ہے، اور جب وہ مجھ سے رحمت طلب کرتا ہے تو میری خاصیت ہے کہ میں رحمان بھی ہوں اور میری خاصیت ہے کہ میں رحیم بھی ہوں. تو اب یہ 10 دن جو گزر رہے ہیں، آج آخری دن ہے، اور میں آپ کے جو سامعین و ناظرین اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں تو میں ان سے التماس کروں گی یہ آخری گھڑیاں جو ہیں اس کو گریب کریں، اس کو جو ہے وہ چھوڑے نہیں. آیت اللہ کشمیری کا ایک بہت خوبصورت جملہ فرماتے ہیں کہ جب تم افطار کے وقت دسترخوانے خدا پہ بیٹھتے ہو، مطلب بچھا آپ کے گھر ہوتا ہے لیکن بیسیکلی معنوی طور پر آپ اللہ کے دسترخوان پہ تشریف فرما ہوتے ہیں. تو انہوں نے بہت خوبصورت یہ بات کی، پریکٹیکلی آپ اس کو کر کے دیکھیے گا. تو کہا ان کے کہ تم دسترخوان پہ بیٹھ کے خدا سے ضد کرو، اللہ سے اپنے لاڈ اٹھواؤ، اللہ سے پیار سے بات کرو، اللہ سے کہو اللہ میں تو افطار نہیں کر رہا، تو نے مجھے مہمان بلایا ہے نا، آج میں تیرا مہمان ہوں، اللہ تو اپنی نعمتوں میں سے وہ بہترین نعمت مجھے آج دے کہ جو نعمت تیری نظر میں میرے لیے جو ہے وہ مطابق ہے، میرے لیے بہترین ہے، تو وہ مجھے نعمت دے گا تو میں آج روزہ افطار کروں گا، اور یہ مان مجھے اس لیے ہے کہ میں تیرا مہمان ہوں. کیا بات، کیا بات. یہ جب آپ خدا سے بات کرتے ہیں نا بخدا، ایک عشق کی کیفیت آپ کی ذات کے اندر آتی ہے. تو رحمتوں کا آج عشرہ تمام ہو رہا ہے، تو آج میں کہوں گی کہ جتنے روزے دار ہیں وہ سارے آج اللہ تعالیٰ سے ضد کریں، اللہ تعالیٰ سے کہ بارہ الہ تیری رحمت کا عشرہ جا رہا ہے اور تو رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، تو ان پر بھی رحم فرماتا جو تجھے نہیں مانتے، میں تو تیرا ماننے والا ہوں، میں تو تجھ پہ یقین رکھتا ہوں، اور ہاں مجھے اپنی اوقات کا بھی پتہ ہے، میں کمتر بھی ہوں، میں گناہگار بھی ہوں، میں لالچی بھی ہوں، مگر پروردگار تیرے دربار میں لالچ نہ کروں تو کہاں کروں، تیرے دربار میں سجدہ ہے کہ تجھ سے مانگوں. تو جب آپ اس کی بارگاہ میں بیٹھ کر آج رحمت کے عشرے کے اختتام پہ ڈیل کر لیں کہ اللہ یہ 10 روزے جو میں نے کیے اس میں ایسی رحمت مجھ پہ نازل فرما کہ جو میری نسلوں تک چلے. حضرت ابراہیم کی سنت کو ذہن میں رکھیے گا کہ حضرت ابراہیم کبھی اپنے لیے نہیں مانگتے تھے، وہ ہمیشہ اپنی دعا کے اندر اپنی نسل کو ضرور شامل کرتے تھے کہ وَقَالَ مِن ذُرِّيَّتِي، اور میری ذریت کا کیا ہوگا، میرے بچوں کا کیا ہوگا. تو کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت ابراہیم آپ ہر جگہ ذریت لے آتے ہیں، تو انہوں نے کہا میری کامیابی کی سند یہ ہے کہ جب میری نسل کامیاب ہو جائے. تو آج رحمتوں کے عشرے میں اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمتوں کے صدقے میں اپنی نسلوں کو رسول اللہ کی نسبت، ان کی محبت اور ان کی وفاداری مانگیے گا تاکہ آخرت بھی سنور جائے اور دنیا بھی. سبحان اللہ، بہت ہی زبردست بات کی ہے. دوسرے عشرے کا آغاز ہوگا تو مجھے یہ بتائے گا دوسرے عشرے میں بھی ہمیں کیا اسی طرح اللہ تعالیٰ کے حضور اللہ تعالیٰ سے صرف مانگنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی ضدیں پوری کرانی ہے؟ دیکھیں یہ جو دوسرا عشرہ ہے اب کل شروع ہو جائے گا. بالکل. اب جب کل شروع ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے ایک نیا بنڈل آپ کے لیے تیار کیا، نیا پیکیج اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. بھئی رحمت تو وہ دے رہا ہے اور آپ یہ دیکھیں اس کی کریمی ہے کہ وہ رحمت بانٹتا ہے اور وہ ظرف نہیں دیکھ رہا ہوتا، وہ اپنی عطا دیکھ رہا ہوتا ہے. لیکن اب جو شروع ہو رہا ہے اس کی ہمیں اشد ضرورت ہے اور وہ ہے بخشش کا. وہ کیونکہ سارے سال کی جو ایک غلاظت ہمارے اوپر چڑھی ہوتی ہے، دیکھیے کچھ بھی آپ کر لیجئے دنیا اثر تو رکھتی ہے. بالکل صحیح کہا. دنیا آپ کو گریب کرتی ہے، دنیا خوبصورت ہے. اگر آپ نہج البلاغہ میں مولا کائنات کے جملوں کو پڑھیں تو مولا کائنات دنیا سے گفتگو کرتے تھے، دنیا سے بات کرتے تھے اور کہتے تھے اے دنیا کیا تو سمجھتی ہے کہ تو اپنے جال میں مجھے پھنسا لے گی؟ کیا تو سمجھتی ہے کہ تیرا رنگ میری ذات پہ چڑھ جائے گا؟ کیا تو سمجھتی ہے کہ تیری لذت مجھے خدا سے دور کر دے گی؟ یعنی کہ مولا وہ پاورفل سٹنٹ جو دنیا ہمیں دکھاتی ہے مولا ان کا ذکر کر رہے ہیں. مولا فرما رہے ہیں کہ دنیا تو یہ سمجھتی ہے. اس کے بعد کہا نہیں، جب مجھے خدا کی معرفت ہو جاتی ہے نا، جب اللہ بندے کے قریب ہو جاتا ہے تو پھر خدا خود بندے کے دل سے دنیا باہر نکال دیتا ہے. دیکھیے یہ جو دنیا میں یہ نہیں کہہ رہی کہ چھوڑو، کیونکہ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے. جو اسلام سے پہلے ادیان آئے، اسلام سے پہلے مذاہب آئے، اس میں رہبانیت ہوتی تھی کہ پوری دنیا کو کٹ آف کیا، چھوڑا. جیسے آپ دیکھیں ہمارے جو برادران ہیں مسیحی، اس میں ابھی بھی یہ ٹرینڈ ہے کہ آپ شادی نہیں کرتے ہیں، آپ دنیا کے جو فارمیلٹیز ہیں ان کو نہیں، آپ چرچ میں زندگی گزارتے ہیں. اسلام میں یہ کانسیپٹ نہیں ہے. اسلام میں اللہ نے صاف کہا کہ رہبانیت نہیں ہے، دنیا میں رہو اور دنیا میں رہ کر تم اللہ کے ساتھ جڑے رہو. یہ جو بخشش کا مہینہ ہفتہ یہ عشرہ چل رہا ہے، بخشش کا عشرہ اصل میں اقرار جرم کا عشرہ ہے. بخشش کا عشرہ اصل میں اپنے جو اعمال ہیں ان کے اعتراف کا عشرہ ہے.
اور یاد رکھیے خدا تو اتنا کریم ہے کہ اللہ تو چاہتا ہی نہیں کہ کسی اور کے سامنے آپ بتائیں کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے. اللہ چاہتا نہیں ہے کہ آپ اقرار کریں کہ میرے اندر یہ خامی ہے. مطلب اگر اس کی کریمی کا آپ اندازہ لگائیں تو یہ روایت جو ہے مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب سے بھی ہے اور امام محمد باقر سے بھی. وہ فرماتے ہیں کہ خدا دیکھو کتنا ستار العیوب ہے, کتنا ستار العیوب. 24 گھنٹے آپ کے کاندھوں پر کرامن کاتبین بیٹھے ہوتے ہیں, جس میں سے ان کا کام آپ کو پتہ ہے کہ نیکیاں لکھنا اور برائیاں جو گناہ ہم کرتے ہیں وہ لکھنا ہے. کہا لیکن ایک لمحہ ایسا آتا ہے کہ جس میں آپ کے کاندھوں پر نہیں ہوتے. کہا وہ کون سا وقت ہے؟ کہا وہ دن کے آغاز کا, فجر کے آغاز کا وقت ہے جب شفٹ چینج ہوتی ہے. مطلب یہ میں اپنے جملوں میں کہہ رہی ہوں, وہ جاتے ہیں اور نئے آتے ہیں. صحیح. تو کہا جب نئے آتے ہیں تو وہ 1 سیکنڈ کا ایک وقفہ ہوتا ہے کہ جس میں وہ گزرتے ہیں. تو کہا کہ وہ سیکنڈ کا وقفہ اللہ کیوں رکھتا ہے؟ کہا تاکہ نیا آنے والا پرانے سے مل نہ سکے اور پرانا کہے نہ کہ اس نے آج یہ کیا تھا. تو اللہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جب نیا آئے تو وہ تمہیں ایک نئے نیکار نئے انداز سے دیکھے, اور اس دن اللہ تمہیں مارجن دیتا ہے کہ اپنے پچھلے گناہوں کو بھول جاؤ اور نئی زندگی کی طرف. سبحان اللہ. تو یہ ہے بخشش کا. اس 10 دنوں کے اندر میں نے اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے رب کو منانا ہے. بالکل, اور ہم بالکل یہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنے رب کو منائیں, اللہ تعالیٰ کے حضور گر گڑا کے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. بے شک اللہ پاک جو ہے وہ سننے والا ہے اور اپنے بندے سے بہت زیادہ محبت رکھنے والا ہے. بہت شکریہ ہما تقوی صاحبہ آپ کے وقت کے لیے, بہت بہت شکریہ. ناظرین ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے. ویلکم بیک. اور ابھی اہم خبر آپ تک پہنچانی ہے. خبر یہ ہے جی, اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت منظوری کا معاملہ ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچل کے جمع کروائے گئے ہیں. شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت منظوری کا معاملہ. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے مچل کے ضمانتی مچل کے جو ہیں وہ جمع کرائے گئے ہیں. شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی رہائی کے حوالے سے روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچل کے جمع ہوئے ہیں اور ان ضمانتی مچلکوں کے عوض شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت منظوری کے معاملے پر, اور خبر یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع ہوئے ہیں. ان ضمانتی مچلکوں کے عوض اپوزیشن لیڈر کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. رہائی کا پروانہ جاری کر دیا گیا ہے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت کے حوالے سے, اور آپ کو بتائیں کہ شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کرائے گئے ہیں. شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت منظوری کا معاملہ ہے, اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کروائے گئے ہیں, اور ان ضمانتی مچلکوں کے عوض روک کار بھی جاری کر دی گئی ہے. شہباز شریف کی رہائی کے حوالے سے روک کار جاری کر دی گئی ہے. 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کروائے گئے ہیں, جس پر روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت منظوری کا معاملہ اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں. 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کروائے گئے, جس پر رہائی کے حوالے سے روک کار جاری کر دی گئی ہے. شہباز شریف کی رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے 50 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کروائے گئے ہیں. ضمانتی مچلکے جمع کروائے گئے ہیں. 50 لاکھ کے یہ ضمانتی مچلکے ہیں جو کہ جمع کروائے گئے ہیں, اور رہائی کی روک کار جاری کر دی گئی ہے. شاہین عتیق صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, اپڈیٹ ان سے لے لیتے ہیں. شاہین صاحب تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی, احتساب عدالت کے جج شیخ شہباز شریف کی روک کار جو ہے وہ جاری رہائی کی روک کار جاری کر دی ہے. یہ رہائی کی روک کار جو ہے وہ تھوڑی دیر کے بعد کوٹ لکھپت جیل جائے گی, جہاں سے شہباز شریف کو رہا جو ہے وہ کر دیا جائے گا. عدالت لاہور ہائی کورٹ سے شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کیس میں کل ضمانت منظور ہوئی تھی, جس پر عدالت عالیہ نے حکم دیا تھا کہ 2 مچلکے 50 لاکھ کے جمع کروائے جائیں, جو یہاں پر سیف الملوک جو تھے انہوں نے اور ایک چودھری محمد نواز, ان دونوں نے شہباز شریف کے مچلکے جو ہے وہ جمع کروائے, جن کی تصدیق کی گئی. اس تصدیق کے بعد عدالت کے جج جو ہیں انہوں نے روک کار باقاعدہ جاری کر دی ہے. ابھی تھوڑی دیر کے بعد عدالتی اہلکار روک کار لے کر کوٹ لکھپت روانہ ہوگا, جہاں پر ان کی روک کار کی تصدیق کروائی جائے گی. اس کے بعد ان کی رہائی جو ہے وہ کر دی جائے گی. جی
शाहीन साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। एक और अहम खबर है आपके साथ शेयर करते चलें जी। सेशन अदालत का वजीर आला उस्मान बुज़दार के खिलाफ क्रॉस वर्जन मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। वजीर कानून राजा बशारत, सूबाई वजीर अजमल चीमाकी के खिलाफ भी मुकदमा का हुक्म दिया गया है। सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर जाहिद गोंदल के खिलाफ क्रॉस वर्जन मुकदमे का हुक्म दिया गया है। क्या अहकाम जारी किए गए हैं? शाहीन साहब मौजूद हैं। जी शाहीन साहब, कहिएगा। जी, आज जो है वो सेशन कोर्ट से जो है काशियाना की जो ऑनर थी जिनका नाम अफशा था, उनकी तरफ से मुकदमे की दरख्वास्त यहाँ पर दी गई थी। वजीर आला पंजाब के खिलाफ, वजीर कानून राजा बशारत, सूबाई वजीर अजमल चीमा के खिलाफ जो है वो यहाँ पर दरख्वास्त मुकदमे की थी, जिसमें ये मौक़िफ़ अख्तियार किया गया था कि काशियाना के में जो आग लगाई गई थी वो इनकी वहाँ पर आग लगी और मैंने मुकदमा दर्ज कराने के लिए कहा तो ये बात शख्सियत थी, इन्होंने पर्चा दर्ज करने जो है वो नहीं दिया, लिहाजा ये मेरे जो काशियाना पे जो आग लगी है या इन लोगों ने जानबूझ कर लगाई है क्योंकि मैंने एहतजाज जो है वो किया था। इस पर अदालत में कार्रवाई की गई। यहाँ पर मसूद वराई जो एडिशनल सेक्शन जज है उन्होंने केस की समाअत के बाद हुक्म दिया है कि दोनों का मौक़िफ़ सुनने के बाद उनकी FIR जो है वो दर्ज की जाए, क्रॉस वर्जन जो है वो किया जाए। पहले जो है वो मुद्दइया का बयान होगा FIR में और उसके बाद फिर दूसरी फरीक जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है, इनके खिलाफ जो है वो मौक़िफ़। शाहीन साहब, ये भी कहिएगा इस पर दरख्वास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ क्या अपनाया गया है? क्या क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो दरख्वास्त गुजार के सामने आए हैं? जी, काशियाना जो टाउनशिप में है उनकी जो ऑनर है जिनका उनका नाम अफशा था, उन्होंने ये यहाँ पर मौक़िफ़ ये अख्तियार किया था कि मैंने एहतजाज किया और उस एहतजाज के हवाले से जो है वो मेरे काशियाना में आग लगा दी गई, बड़ा नुकसान किया गया। मैंने पर्चा दर्ज कराने के लिए पुलिस को हुक्म दिया था लेकिन पुलिस ने जो है वो कोई कार्रवाई नहीं की क्योंकि बाद में मालूम हुआ कि इसके पीछे जो है वज़ीर आला और दीगर जो राजा बशारत और सूबाई जो है अजमल चीमा ये मुलव्वस है, इनके कहने के वो पर्चा दर्ज नहीं किया गया था, लिहाजा मेरा मुकदमा जो है वो दर्ज करवाया जाए, जिस पर अदालत ने हुक्म दिया है कि उनके खिलाफ जो है वो पर्चा दर्ज किया जाए, लेकिन दोनों के वर्शन लेने के बाद, दोनों का मौक़िफ़ सुनने के बाद एक ही FIR में मुकदमा दर्ज किया जाए। ठीक है शाहीन साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। एक और अहम खबर से आपको आगाह करते चलें। खबर यह है, कलअदम जमात तहरीक लब्बैक के गिरफ्तार 83 कारकुनों के मेडिकल का हुक्म दिया गया है। मेडिकल के अहकाम जारी किए गए हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज अहमद भुट्टर ने हुक्म जारी किया है। क्या अहकाम जारी किए गए हैं? शाहीन साहब, कहिएगा। जी, इंसाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत के जज एजाज अहमद भुट्टर ने जो कलअदम तहरीक लब्बैक है उनके कारकुनों पर जो पुलिस की तरफ से तशद्दुद किया गया था और लाठीचार्ज किया गया था, उन जो जख्मी हुए थे उनकी जो 83 के करीब 83 के करीब कारकुन थे जिन्होंने अदालत में दरख्वास्त दी कि हमारा मेडिकल जो है वो नहीं किया जा रहा, हमने मुकदमा दर्ज करवाना है, जो हुक्म दिया जाए, जिस पर अदालत के जज एजाज अहमद भुट्टर ने उनका मेडिकल करने का हुक्म दिया और ये मेडिकल जो है ये मुंशी अस्पताल में मेडिकल होगा और मेडिकल जो MS मुंशी अस्पताल है उनको कहा है कि इनका मेडिकल किया जाए और इनकी रिपोर्ट जो है वो कारकुनों को जो दरख्वास्त गुजार है उनको दी जाए। जी ठीक है शाहीन अतीक, बहुत शुक्रिया। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। तो ये मनाजिर थे शहर में गुज़श्ता रात के, जब तेज़ हवाएं चली, मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई और तूफ़ानी हवा थी। बहुत सारे दरख्त मैंने आते हुए देखा कि गिरे हुए नज़र आ रहे थे क्योंकि हवा इतनी शिद्दत से और इतनी तेज़ चल रही थी। मौसम खुशगवार, लाहौरियों ने, रोज़ेदारों ने मौसम को भी खूब इंजॉय किया। अब हमने जानना ये है कि प्रेडिक्शन क्या की जा रही है। कल है सैटरडे, संडे, यानी आपका वीकेंड कैसा रहने वाला है, तो ये हम जानते हैं। सादिया खान हमारे साथ मौजूद हैं। सादिया, बताइएगा वीकेंड पे मौसम कैसा रहेगा?
यहाँ लाहौर समेत पंजाब के मौसम की सूरत हाल की बात कर लेते हैं। आज सुबह के औकात में खासकर लाहौर में अच्छी बारिश रिकॉर्ड की गई, तेज़ हवा के साथ और गरज चमक के साथ लाहौर में बारिश हुई है। 17 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। लाहौर में कहा यह जा रहा है कि इस बारिश के असरात आने वाले दिनों में भी महसूस होंगे। फ़ज़ा ठंडी है और इसी तरह से 12 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से हवाएँ चल रही हैं। और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि कल से लाहौर का मतला साफ़ रहेगा और उसके साथ साथ दर्जा हरारत बढ़ने के इम्कानात भी बताए जा रहे हैं। फिलवक्त अगर आज लाहौर के मौसम की सूरत हाल की बात करते हैं, सुबह की होने वाली बारिश की वजह से लाहौर का मौसम कदरे बेहतर है और दिन के औकात में लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 28 से 30 रहने का इम्कान है। इसी तरह से कहा यह जा रहा है कि आने वाले दिनों में मतला खुश्क होने की वजह से और सूरज की वजह से दर्जा हरारत में इजाफे के इम्कान है, जिसकी वजह से दूसरा अशरा खासकर रमज़ान का जो है वो गर्म गुजरेगा। तो आज लाहौर में फिलवक्त जो मौसम है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, हवाएँ चल रही हैं और हवा में ठंडक और खुनकी का एहसास भी। ठीक है सादिया, बहुत शुक्रिया मौसम की सूरत हाल से आपने अपडेट किया। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त पहुंचा है। अपने इख्तिताम को अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।